बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम सेहती ज़िंदगी के साथ आपका मेज़बान डॉक्टर सज्जाद आपकी खिदमत में हाज़िर है। जी नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हम दिल यानी कि हार्ट के ऊपर करेंगे, क्योंकि जैसा कि आप लोगों के इल्म में है कि ये वाहिद आर्गन है, जब सारा जिस्म सोया होता है तो ये मसलसल जो है वो धड़क रहा होता है। दिल का मामला जो है बड़ा नाजुक होता है। इस बारे में आज हम गुफ्तगू करेंगे कि आखिर इतनी ज़्यादा दिल की बीमारियां क्यों आन पड़ी हैं। हमारा लाइफ स्टाइल कुछ आरामदेह ज़्यादा हो गया है, हम एक्सर्शन नहीं करना चाहते हैं, एक्सरसाइज का नाम सुन के हम भाग जाते हैं। दूसरों के लिए हमारे पास घंटों हैं कि बैठे गप्पे मारते रहेंगे, टीवी देखते रहेंगे। जब अपनी बारी आएगी कि एक्सरसाइज करनी है तो वो हमारे लिए आधा घंटा निकालना जो है वो बहुत मुश्किल है। इस बारे में आज हम डॉक्टर साहब से जानेंगे कि आखिर दिल के अमराज इतनी जल्दी जल्दी क्यों हो रहे हैं और ये हार्ट अटैक्स क्यों हो रहे हैं। गो कि साइंस ने बहुत ज़्यादा तरक्की करके मुख्तलिफ अमराज के ऊपर काबू पा लिया है, मगर फिर भी हम देखते हैं कि हार्ट अटैक से इंतकाल करने वालों की तादाद जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस सिलसिले में हमने अपने स्टूडियो में दावत दी है डॉक्टर अतहर महमूद, जो कि कार्डियोलॉजिस्ट हैं। इनसे हम गुफ्तगू करेंगे और इनके साथ साथ आपके जाने पहचाने मजहबी स्कॉलर मौलाना इफ्तिखार हुसैन जाफरी साहब हमारे साथ यहाँ पे तशरीफ़ रखते हैं। हम दोनों साहिबान को खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप लोग ठीक हैं? डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया और इस नाजुक आर्गन के ऊपर जो है ना आज हम गुफ्तगू करेंगे, बड़ी अहमियत का हामिल है। डॉक्टर साहब क्या समझते हैं कि दिल के अमराज बहुत तेज़ी से आम होते जा रहे हैं, ज़्यादा होते जाते हैं? पहले हम बहुत कम सुनते थे किसी को हार्ट अटैक हुआ, मगर अब क्या लाइफ स्टाइल, जैसे मैंने स्टार्ट में बताया, चेंज होने की वजह से ये ज़्यादा बीमारियाँ आ गई? सर इसमें दो बातें हैं ना। एक बात तो ये है कि दिल के अमराज तो पहले भी थे, ठीक, हमें पता नहीं था। ठीक, ईसीजी और टेक्नोलॉजी वगैरह जिससे जो डायग्नोस्टिक टूल्स हैं हमारे कार्डियोलॉजी के हवाले से, वो हमें पता अब चलना शुरू हुए हैं, उसी वजह से हमें पता चलना शुरू हुआ। और अब इसी लाइफ स्टाइल तो हमारा चेंज होता चला जा रहा है। लाइफ स्टाइल हमारा चेंज होने की वजह ये है कि वैसे तो बड़ी बात होती है ना जी, महंगाई है और लोग, लेकिन अगर आप देखें तो लोग जो हैं कंपैरेटिवली अगर 30 साल पुरानी तस्वीरें या पिक्चर्स देखें ना तो आप लोग दुबले पतले लोग होते थे जी, बिल्कुल। अब अमूमन हर दूसरा तीसरा आदमी जो है ना ओवरवेट है। ठीक, तो हमारी जो कार्डियोलॉजी का पेशेंट है वो ज़्यादातर उसकी वजह सिर्फ उसके नॉर्मल जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं, जैसे शुगर है, ब्लड प्रेशर है, या लिपिड प्रोफाइल डिरेंज है, कोलेस्ट्रॉल है जी, उसके अलावा ये बहुत बड़ा फैक्टर हो गया जी, ओबेसिटी जिसको हम कहते हैं कि पर BMI जो है, बॉडी मास इंडेक्स जो है वो एक खास हद से ज़्यादा है जी। बिल्कुल ठीक है। अब होता ये है कि इस तरह के प्रोग्राम्स आप लोग करते हैं तो उसमें हम तो बातें करते हैं, लोगों को बताते हैं कि जी ऐसा ऐसा करना चाहिए, लेकिन अमूमी तौर पे ना डॉक्टर के पास टाइम नहीं होता। ठीक, जैसे हमने पहले बात की कि मरीज जब डॉक्टर के पास आता है ना तो वो किसी एलिमेंट के साथ कि जी मुझे सीने का दर्द होता है या सांस फूलता है या मैं जो भी, तो वो मरीज कहता जाता है, डॉक्टर साथ दवाई लिखता चला जाता है। बिल्कुल ठीक, बजाय ये कि उनको ये बताएं कि यार करना क्या है, या परहेज़ क्या करना है, एक्सरसाइज करना है, क्योंकि इसमें बड़ा टाइम लगता है। ठीक, लोगों को टाइम निकालना पड़ेगा। इवन डॉक्टर्स की बात भी करूँ, वही बात है कि हम दूसरों के लिए टाइम निकाल रहे हैं ना, अपने लिए कुछ नहीं करते। तो एक्सरसाइज का बहुत बड़ा अमल दखल है अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना, हर चीज़ के लिए। ठीक है, हर चीज़ के लिए। उसमें सिर्फ आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल, अब जो डायबिटिक्स हैं उसकी शुगर्स कंट्रोल रहती हैं, जो ओवरवेट हैं उनका वजन कम होगा, वजन कम होगा तो उनकी और बहुत सारी चीज़ें हैं वो सेटल्ड रहेंगी। तो एक्सरसाइज तो इम्पॉर्टेंट है। डॉक्टर साहब हर दर्द जो चेस्ट में होता है, सीने में होता है, क्या वो हार्ट का ही पेन होता है? नहीं, वो यही बात इंपॉर्टेंट है कि हर दर्द हार्ट का नहीं होता, लेकिन स्टैटिस्टिकल सेंस में अगर हम बात करें ना तो हमें ये कहा जाता है जो मरीज अपने सीने पे हाथ रख के कहना मुझे दर्द होता है तो शुड बी टेकन सीरियसली। ये आप नहीं कह सकते कि यार ये 30 साल का लड़का है। हम तो देखते हैं कि 20 साल के लड़के को भी हार्ट अटैक हुआ है। अभी 20 साल, यू कैन मतलब बिलीव करें, 20 साल के, तो हार्ट है कि हार्ट का प्रॉब्लम या एंजाइना तो किसी को भी हो सकता है। ठीक, तो उसको मतलब वो नहीं लेना चाहिए, ईजी नहीं लेना चाहिए, उसको इन्वेस्टिगेट जरूर करना चाहिए। सिंपल टूल्स हैं, एक तो उसकी क्लिनिकल हिस्ट्री बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। ठीक, कि दर्द की नेचर कैसी है। ठीक, नेचर से आप अंदाज़ा लगा लेते हैं, जो क्लिनिशियन होता है कि यार ये जो है मसला कार्डिक है कि नहीं है, और फिर भी आप श्योर नहीं हो तो ECG ऑब्वियसली कर लेना चाहिए। और तीसरी कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं वो भी कर लेना चाहिए, मतलब थ्रेशोल्ड लो रखना चाहिए हार्ट के हवाले से, और ये नहीं सोचना चाहिए यार ये 20 साल का है, 30 साल का है, 40 साल का है, ताल्लुक नहीं है। चेस्ट में डॉक्टर साहब पेन होती है, हॉस्पिटल बंदा पहुंचता है, फौरन ECG की जाती है, ECG थोड़ी सी गड़बड़ होती है, घंटा वहीं बैठा लिया जाता है, फिर करते हैं ठीक होती है। इसके पीछे क्या रीजन? उसके पीछे अमूमन ये होता है कि जब आप ECG गड़बड़ जिसको कहते हैं ना, उसमें SCT चेंजेस आ रही होती हैं, ECG में चेंजेस होती हैं, जिसको एंजाइना की, इस्कीमिया की चेंजेस कहते हैं। तो वो जब मरीज बताते हैं तो वो आप अमूमन देखा होगा मरीज को वो ऑक्सीजन लगाते हैं,
ایک گولی دے دیتے ہیں جس کو اینجیسڈ بولتے ہیں یا اساڈل زبان کے نیچے جو رکھتے ہیں, ٹھیک, وہ جو ہے نا ہماری شریانوں کو کھولتی ہے دوائی, ٹھیک, تو بیسیکلی وہ اسکیمیا کم کرتی ہے. اگر کسی پیشنٹ کی ECG خراب ہو اور دوائی رکھنے سے, آکسیجن لگانے سے, ریسٹ کرنے سے بہتر ہو جائے, اس کا مطلب اس کو داخل کرنا ضروری ہے, ٹھیک, اس میں اچھا جس کی بہتر آ جائے, بہتر ہو جائے, اس کا مطلب ہے آپ نے اس کو ٹریٹ کر دیا نا, ٹھیک ہے, اس کا, اور وہ ریسٹنگ اس کو پین ہو رہا تھا یا کسی وجہ سے پین ہو رہا تھا, تو اس کو تو جانے دینا نہیں چاہیے واپس, ٹھیک ہے. ہاں وہ پیشنٹ جس کی خراب ہو اور خراب واپس صحیح نہ ہو, وہ تو ہاسپٹل میں رکھنا ہی ہے آپ نے, لیکن جس کی صحیح سے خراب سے صحیح ہو جائے اس کو بھی نہیں چھوڑنا. عموماً کہا جاتا ہے جی گیس چڑھ گئی دل کو, یہ بڑا ایک کانسیپٹ بتایا جاتا ہے. وہ گیس اصل میں یہ بات بھی جو ہے نا یہ ڈاکٹروں کی مشہور کرتا ہے نا کہ آپ دیکھیں ہر بندہ کارڈیالوجسٹ نہیں ہوتا, اور ہر جگہ مطلب کارڈیالوجسٹ نہ بھی ہوں, اگر آپ کی ٹریننگ ہو کارڈیالوجی میں تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ مریض کسی بھی طرح سے پریزنٹ کر سکتا ہے. ہمارے پاس جو ایلڈرلیز ہوتے ہیں 70-80 سال کے لوگ, اگر ہارٹ اٹیک ہوئے کئی دفعہ صرف ڈائریا کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں, صحیح, اور کئی دفعہ لوگ جو ہے یہ پیٹ کہتے ہیں پیٹ میں درد ہو رہا ہے, بالکل سینے میں نہیں پیٹ میں درد. تو جو گیس والی بات ہے وہ تو اس کو عموماً یہی کہہ دیا جاتا ہے کوئی بات نہیں جی, اس سے بڑے مس ہو جاتے ہیں, اس سے بڑے ہارٹ اٹیکس مس ہو جاتے ہیں لوگوں کو. وہ جو اینٹی ایسڈز وغیرہ لوگ دے دیتے ہیں, اور پھر وہ دوسرے دن آتا ہے تو پتہ چلتا ہے کہ ہارٹ اٹیک تو کل ہو گیا تھا, اور سیلویج کرنے کا بھی ٹائم نکل جاتا ہے. بالکل صحیح. تو جس کو تھوڑا سا بھی آپ سمجھتے ہیں, اگر جنرل پریکٹیشنر بھی بیٹھا ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہو سکتا ہے, تو اس کو ہاسپٹل بھیجنا چاہیے, اور ہاسپٹل میں ECG ہونا چاہیے, اور اس کو کسی ایسے بندے کو جس کو ECG پڑھنی آتی ہے وہ پڑھ کے دیکھ لیں. ضرور. مولانا صاحب دل کے اوپر آج پروگرام کر رہے ہیں, آپ سے ہم آپ کی رائے چاہیں گے کہ بہت زیادہ سائنس نے ترقی کی ہے اور بہت سہولتیں انسان کو مل گئی ہیں, مگر دل میں سکون نہیں ہے, اس کے پیچھے کیا ریزن؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. ڈاکٹر صاحب اس کے بارے میں تو جو دل کے سکون کے حوالے سے بات ہوتی ہے تو قرآن کریم نے تو اس کے کئی نسخے بتائے ہیں. صحیح, کئی نسخے بتائے ہیں کہ جس سے انسان کو سکون قلب حاصل ہو جاتا ہے, جس میں ایک بڑی مشہور اور خوبصورت آیت شریفہ ہے, سب پڑھتے ہیں لیکن اس پہ توجہ نہیں ہوتی. مثلا ارشاد ہوتا ہے کہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, کہ اگر دلوں کو اطمینان ہو سکتا ہے تو فقط اللہ کے ذکر سے ہو سکتا ہے. ہمارے ہاں اسلامی دنیا میں جو ہمارے دوست احباب غالباً اس سے یہ سمجھتے ہیں کہ اس ذکر سے مراد فقط اور فقط زبان پر اللہ تعالیٰ کے اسماء کو جاری کرنا ہے. ٹھیک, مثلا سبحان اللہ, الحمدللہ, واللہ اکبر, یہ اس طرح کے جتنے بھی اسماء الہی ہیں ان کو زبان پہ جاری کرنا یہ ذکر خدا ہے. ٹھیک, حقیقت میں اس آیت شریفہ میں انسان کے معاشرتی پہلوؤں میں سے ایک انتہائی اہم پہلو کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ جو انسان کی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں, سب انسانوں کی زندگی کے ساتھ. جہاں تک اسماء الہی کا اپنی زبان پہ جاری کرنا ہے تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, وہ تو پاک نام ہیں, جاری ہونے چاہیے. لیکن اس ذکر سے مراد فقط اسماء کا جاری کرنا نہیں ہے بلکہ اپنے وجود پر ذکر خدا جاری کرنا ہے. ماشاءاللہ. ٹھیک, اچھا, اب اس وجود پر ذکر خدا کو جاری کرنے سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں اس معاشرے میں جس طبقے کا انسان ہو, جس آکوپیشن پروفیشن یا مثلا شغل کے ساتھ تعلق رکھتا ہو, وہ اپنے شغل اور اپنے جو مشغلہ ہے اس کو صحیح معنوں میں یعنی اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر رکھ کر اس پر صحیح عمل درآمد کرے تو وہ در حقیقت ذکر خدا کر رہا ہے. ٹھیک, مثال کے طور پہ ایک دکاندار ہے, اگر وہ دکان پہ بیٹھا ہے صحیح طریقے سے ناپ تول کرتا ہے, صحیح قیمت وصول کرتا ہے, یہ اس کا ذکر خدا ہے. یعنی اللہ کو حاضر ناظر کا جو بھی اس کا وظیفہ اپنے ہے. کام کے ساتھ انصاف, مخلص ہو, انصاف. ٹھیک ہے, ایک انجینئر ہے وہ اپنے وظیفے کو صحیح طریقے سے انجام دے رہا ہے. ایک ڈاکٹر ہے, ابھی ڈاکٹر صاحب نے ضمن نے اشارہ کیا اور بہت اچھی چیز کی طرف اشارہ کیا. جی, ایک ڈاکٹر ہے وہ اگر اپنے اس مشغلے کے ساتھ باقاعدہ انصاف کے ساتھ پیش آ رہا ہے, لوگوں کے صحیح معنوں میں, کیونکہ خدمت خلق میں بہترین ایک جو مشغلہ ہے یہ ڈاکٹر ہونا ہے. بالکل ٹھیک, وہ صحیح معنوں پہ طب کے اصولوں پہ کاربند ہے اور جو ایک مریض کو رہنمائی کرنی ہے صحیح طریقے سے کر رہا ہے, تو یہ اس کا ذکر خدا ہے. بالکل صحیح. ضروری نہیں کہ آپ اللہ کا نام جاری کر رہے ہو زبان پہ, بلکہ جس اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا حکم دیا اس کو باقاعدہ اور صحیح طریقے سے انجام دے رہے ہیں.